औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये सूरह निसा है। सूरह निसा में 35 नंबर तक पढ़ लिया था। आयत 36 नंबर में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, और तुम अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराओ, और माँ बाप के साथ नेकी करो, और रिश्तेदारों, यतीमों, मिस्कीन रिश्तेदार, पड़ोसियों, अजनबी पड़ोसियों, साथ रहने वाले और मुसाफिर के साथ, और अपनी मिल्कियत, कनीज़ों और ग़ुलामों से भी नेकी करो। बेशक अल्लाह हर इतराने वाले, फ़ख्र करने वाले को पसंद नहीं करता। अल्लाह किसको नहीं पसंद करता? हर उस इतराने वाले को जो इतराता है, फ़ख्र करता है, नहीं पसंद करता। फ़ख्र अल्लाह की चादर है, उसी पर शोभा देती है, उसी पर जीनत देती है। तो फ़ख्र करना, गुरूर करना, ये अल्लाह के हुस्न का एक हिस्सा है। अल्लाह पर ही ज़ेबा देती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। 37 नंबर में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, ऐसे लोग भी अल्लाह को पसंद नहीं जो कंजूसी करते हैं और लोगों को भी कंजूसी करने का हुक्म देते हैं, और अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से कुछ उन्हें दिया है और कुछ उन्हें दिया है उसे छुपाते हैं। अपने फजल से जो कुछ दिया है उन्हें छुपाते हैं, और हमने काफिरों के लिए रुसवा कर देने वाला अजाब तैयार कर रखा। अल्लाह पाक कितने बार रिपीटेडली ये बात बोल रहे हैं। अल्लाह अकबर। हम सबको समझना चाहिए सब बातों को। अल्लाह हम सब मुसलमानों को कि जो काफिर बनेगा ना, अल्लाह का इनकार करेगा या अल्लाह के हुक्म का इनकार या जो भी है, अल्लाह आलम, तो अल्लाह पाक ने ना बहुत सख्त अजाब तैयार कर रखा है। इसमें 1 नंबर में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, इसमें बुखल की सज़ा मुज़म्मत है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी हदीस से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक रोज़ाना सुबह को 2 फरिश्ते उतरते हैं और दुआ करते हैं, या अल्लाह अपनी राह में खर्च करने वाले को उसका बदल अता फरमा। और दूसरा कहता है, या अल्लाह बखील का माल तबाह कर दे। अस्तग़फिरुल्लाह। अल बुखारी अज़्ज़कात बाब नंबर 27 हदीस नंबर 1442। अल्लाह अकबर। फिर 38 नंबर आयत में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, और ऐसे लोग भी अल्लाह को पसंद नहीं जो लोगों के दिखावे के लिए अपने माल खर्च करते हैं, और वो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान नहीं रखते। और जिस शख्स का साथी शैतान हो तो वो बहुत बुरा साथी है। अस्तग़फिरुल्लाह। शैतान हमारा साथी ना हो, इसलिए हम सबको चाहिए कि हम लोग ढेर सारे कुरान पढ़ें, मीनिंग से ही पढ़ें और वैसे अरेबिक भी पढ़ें, जैसे भी हो सके वैसे पढ़ना चाहिए, लेकिन समझ कर भी पढ़ना चाहिए बीच बीच में, इन बिटवीन। और क्या कहते हैं, अरेबिक भी पढ़ते रहना चाहिए थोड़ा थोड़ा। वैसे तो पूरी कुरान हाथ में लेकर के पढ़ना अगर मुश्किल है तो कुरान की शॉप पर जो है वो कुरान की बुकलेट्स मिलती हैं, अलग अलग पारे मिलते हैं, वो ला सकते हैं। नहीं तो 26 सूरतें, 16 सूरतें, 28 सूरतें, 27 सूरतें ऐसे करके आता है ना, वो भी ला सकते हैं। और मतलब पढ़ना चाहिए कुरान। 39 नंबर में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, और उन लोगों का क्या जाता अगर वो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान ले आते, और अल्लाह ने उन्हें जो माल दिया उसमें से खर्च करते, और अल्लाह उन्हें खूब जानने वाला है। अल्लाह अकबर। 40 नंबर में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, बेशक अल्लाह ज़र्राह बराबर भी जुल्म नहीं करता। अल्लाह अकबर।
بے شک اللہ ذرہ من ایک جو ذرہ ہوتا نا کیا نا بالو کا ایک ذرہ سا قطرہ چھوٹا سا قطرہ باریک ذرہ کہتے ہیں اس کو مائنیوٹ پارٹیکل نہیں کرتا اگر کسی کی کوئی نیکی ہو تو وہ اسے دگنی کر دیتا ہے اور اپنی طرف سے بہت بڑا اجر دیتا ہے. 2 نمبر کیا لکھا ہے کہ ظلم نہیں کرتا. اس کے بارے میں اللہ پاک فرما رہے ہیں یعنی ہر ایک کو اسی چیز کا بدلہ ملے گا جو اس نے کیا ہوگا. قدر تفصیل کے لیے ملاحظہ کریں. صحیح بخاری تفسیر سورہ نساء باب نمبر 8 حدیث نمبر 4581. یہاں تک پڑھ لیا تھا. 41 نمبر میں اللہ پاک فرما رہے ہیں پھر ان کا کیا حال ہوگا جب ہم ہر امت سے ایک گواہ لائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت پر گواہ بنائیں گے. 42 نمبر میں اللہ پاک فرما رہے ہیں اس دن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور رسول کی نافرمانی کی خواہش کریں گے. اللہ توبہ استغفر اللہ. اس دن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا انکار کیا اور رسول کی نافرمانی کی جس بھی امتی نے اللہ کی بات نہیں مانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی خواہش کریں گے کہ کاش انہیں زمین کے ساتھ برابر کر دیا جائے یعنی کہ زمین میں دھسا دیا جائے اور وہ اللہ سے کوئی بات چھپا نہ سکیں گے. استغفر اللہ. 43 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم اس وقت نماز کے قریب نہ جاؤ جب تم نشے کی حالت میں ہو مینس تو سے شراب لے رکھا ہے الکوہل لے رکھا ہے یا پھر آپ کیا کہتے ہیں وہ نشے کی حالت میں ہو مینس تو سے یا آج کل کے زمانے میں کوئی ڈرگ تو لینا نہیں چاہیے زندگی برباد ہو جاتی ہے. اللہ پاک سب کو سیف رکھے آمین. یہاں تک تم سمجھنے لگو جو کچھ تم کہتے ہو اور ناپاکی کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ مطلب کہ یہاں تک کہ تم غسل کر لو مطلب کہ نماز کے قریب نہیں جانا جب تک غسل نہ کر لو. ہاں اگر راہ چلتے مطلب کہ سفر میں یا راہ چلتے گزرو تو اور بات ہے. اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا تم میں سے کوئی رفع حاجت سے فارغ ہو کر آیا ہو یا تم نے عورتوں سے صحبت یا مباشرت کی ہو پھر تمہیں پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر لو اور اسے اپنے منہ اور ہاتھوں پر مل لو. بے شک اللہ بہت معاف کرنے والا بڑا بخشنے والا ہے. منہ پر مسح کر لینا چاہیے مٹی کا. اس میں کیا لکھا ہے پڑھتے ہیں. اسے تیمم کرنا کہتے ہیں. نماز ادا کرنے کے لیے وضو ضروری ہے لیکن پانی نہ ملنے کی صورت میں یہ یا کسی بیماری میں یا مرض کی صورت میں یعنی کوئی بیماری ہوتی ہے ٹھنڈک ونڈک لگ رہی ہے تکلیف ہے ایسے کر کے صورت میں مٹی سے تیمم کر کے نماز ادا کی جا سکتی ہے. اس کا طریقہ یہ ہے ایک ہی مرتبہ ہاتھ زمین پر مار کر کلائی تک دونوں ہاتھ ایک دوسرے پر پھیر لے. کوہنیوں تک ضروری نہیں صاف لکھا ہے کوہنی تو ضروری نہیں گٹے تک جہاں تک کلے ہیں وہاں تک کافی ہے. نو نیڈ ٹو ڈو اٹ ٹل دا ایلبو کوہنیوں تک ضرورت نہیں ہے. اور پھر منہ پر پھیر لے جیسے آنکھ میں نہ جائے چہرے گال پر فور ہیڈ پہ ایسے پھیر لے چن پہ یعنی ٹھڈی پہ پھر
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तयम्मुम के बारे में अम्मार बिन यासिर, अल्लाह अकबर, अम्मार बिन यासिर जिनकी वालदा का नाम सुमैया था, इन लोग को कत्ल कर दिया था ना वहाँ के मक्का के जो वो अमीर लोग थे, मुशरिकीन मक्का। अल्लाह अकबर। दोनों हथेलियों और चेहरे के लिए एक ही मर्तबा मिट्टी पर हाथ मारना है। सुनन अबी दाऊद अत तहारा, तहारा का मतलब होता है पाकीज़गी, पाकीज़गी। बाबुत तयम्मुम हदीस नंबर 327 और सईदन तैयबन से पाक मिट्टी मुराद है। अल्लाह अकबर। 44 नंबर में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें किताब का कुछ हिस्सा दिया गया, वो गुमराही खरीदते हैं और ये चाहते हैं कि तुम भी गुमराह हो जाओ। अस्तगफिरुल्लाह, गुमराही, अल्लाह तो बच के रहना चाहिए सब चीज़ों से भाई। अल्लाह हम सबको गुमराही के रास्ते से बचाए, आमीन। 45 में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, और अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों को खूब जानता है और अल्लाह दोस्त और मददगार के तौर पर काफ़ी है। क्या लिखा है, बहुत प्यारी आयत है बोलने में। वल्लाहु आलमू बिअदइकुम, ये कोई बात नहीं, ये पढ़ लेते हैं। वकफ़ा बिल्लाहि वलियन वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा। मेरा मखरज इतना अच्छा नहीं है, खैर पढ़ लेते हैं अपने लायक। अल्लाह और पढ़ने की तौफीक अता फरमाए हम सभी मुसलमानों को, आमीन। 46 में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, यहूदियों में से कुछ लोग अल्फाज को उनका मौका महल, मतलब उनको तोड़ मरोड़ कर बोलते थे, से फेर देते हैं और फिर अपनी ज़बानों को तोड़ मोड़ कर सच्चे दीन के ख़िलाफ़ ताना ज़नी करते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं, हमने सुना और हमने नाफरमानी की, अस्तग़फिरुल्लाह। और कहते हैं, सुनो अगरचे तुम इस काबिल नहीं हो कि तुम्हें कुछ सुनाया जाए, अस्तग़फिरुल्लाह। और आपसे मुखातिब होकर कहते हैं, राइना, अल्लाह, ए हमारे चरवाहे। और बेशक अगर वो कहते हमने सुना और हमने इताअत की, इताअत में मान लिया इस चीज़ को कि आप नबी हैं, और हमारी बात सुनिए और हमारी तरफ नज़र कीजिए, तो इनके लिए बेहतर और निहायत मुनासिब होता। लेकिन अल्लाह ने उनके कुफ्र की वजह से उन पर लानत की है। इससे क्या साबित होता है, जो लोग कुफ्र करते हैं उन पर अल्लाह अपनी लानत छोड़ देता है। लानत माने क्या होता है, जब कुफ्र करता है इंसान तो लानत, अल्लाह की लानत का हकदार हो जाता है। लानत क्या होती है, बेसलामती, सलामती का अपोजिट होता है लानत। सलामती रुक जाएगी तो रहमतें कहाँ से आएंगी। तो हम सबको चाहिए कि कुफ्र ना करें, कुफ्र करेंगे तो फिर लानत होगी, लानत में सलामती नहीं रह जाएगी फिर, इसलिए अल्लाह हम सबको सलामत रखे, आमीन। चुनांचे सिवाय चंद लोगों के वो ईमान नहीं लाते, अल्लाह अकबर। फिर 47 में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, ए लोगों जिन्हें किताब दी गई, इस कुरान पर ईमान लाओ जो हमने नाजिल किया, और वो इसकी तस्दीक करने वाला है जो तुम्हारे पास है, तुम ईमान लाओ, अल्लाह अकबर, तुम ईमान लाओ फरमा रहे अल्लाह पाक। पढ़ेंगे इसको, क्या लिखा है इसमें हाशिया में, इससे पहले कि हम चेहरे बिगाड़ दें, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, और पीछे की तरफ फेर दें, या उन पर उसी तरह लानत भेजें जिस तरह हमने साबत वालों पर लानत भेजी। साबत वालों कौन है, ये गूगल से सर्च करना पड़ेगा, मुझे पता नहीं, सॉरी।
اور یاد رکھو اللہ کا حکم اٹل ہے. اللہ اکبر. 48 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں بے شک اللہ یہ گناہ نہیں بخشتا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، اور وہ اس کے علاوہ جسے چاہے بخش دیتا ہے، اور جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اس نے جھوٹ گڑھا اور بڑے گناہ کا کام کیا. استغفر اللہ، نہیں کرنا چاہیے. 49 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں اے نبی کیا آپ نے انہیں نہیں دیکھا جو اپنی پاکیزگی خود بیان کرتے ہیں، بلکہ اللہ جسے چاہتا ہے پاک کرتا ہے، اور لوگوں پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. اللہ اکبر. سب سمجھنے میں بہت پیاری پیاری آیتیں ہیں ماشاء اللہ. 50 میں اللہ پاک فرما رہا ہے دیکھیے وہ کس طرح اللہ پر جھوٹ گڑھتے ہیں، اور اس کے گناہ گار ہونے کے لیے یہی کھلا گناہ کافی ہے. استغفر اللہ. 51 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہیں کتاب کا کچھ حصہ دیا گیا، ان کا حال یہ ہے کہ وہ بتوں اور شیاطین پر ایمان رکھتے ہیں. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. جنہیں کتاب دے دی گئی وہ بھی مطلب کتاب کو چھوڑ کر بتوں پر ایمان لے آئے، تو کیا ہی کر سکتے ہیں. یہ تو ان کے اپنے خود ہی بربادی کر لی نا، ان لوگوں نے کیا ہی کر سکتے ہیں. خیر. اور کافروں کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ لوگ ایمان لانے والوں سے زیادہ ہدایت والے ہیں. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. 52 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں وہی لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی، اور جس پر اللہ لعنت کرے اس کے لیے آپ قطعاً کوئی مددگار نہیں پائیں گے. اللہ اکبر. 1 نمبر میں اللہ پاک کیا فرما رہے تھے کہ تصدیق کریں جو تمہارے پاس ہے تم ایمان لاؤ. اللہ پاک ہم مسلمانوں سے کہنا تم ایمان لے آؤ. یہ آیت یہود و نصارہ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور قرآن مجید کی تعلیمات پر ایمان لانے کو ضروری قرار دے رہی ہے. مزید حاشیہ سورہ آل عمران 85 116. پھر 2 نمبر میں تو 3 نمبر میں کیا لکھا تھا؟ 3 نمبر یہ تو 2 نمبر تھا نا، یہ 2 نمبر تھا. ایمان بہت شیاطین پر ایمان رکھتے ہیں. اس کے بارے میں کیا فرما رہا ہے اللہ پاک؟ جبت و طاغوت کتاب کا نام ہے نا. اللہ اکبر. کے معنی بہت وسیع ہیں. جبت سے مراد ہے بت، کاہن یا جادوگر، اور طاغوت سے مراد جھوٹے معبود. گویا ہر وہ چیز جو اللہ کے سوا ہے اس کی عبادت کی جائے، اس پر بھروسہ، اس سے اعانت، اس سے مدد، استغاثہ کیا ہوتا ہے، اس حد تک جتنا کہ اللہ سے ہونا چاہیے. استغفر اللہ استغفر اللہ. کیا استغاثہ کیا ہوتا ہے یہ مجھے پتہ نہیں، گوگل سرچ پہ چیک کرنا پڑے گا، یا تو چیٹ GPT پہ. استغاثہ کیا جائے وہ طاغوت کہلائے گی، لیکن دنیاوی امور میں ایک دوسرے کی معاونت یا مدد کرنا اس میں داخل نہیں، کیونکہ کیا لکھا ہے یہ سورہ مائدہ. تو شریعت مطہرہ کا حکم ہے
نیز ملاحظہ کریں حاشیہ سورہ بقرہ ورس نمبر 257۔ تو یہاں پر سورہ نساء کی، سورہ نساء مینس وومن، دا لیڈی کی 52 نمبر کی آیت کمپلیٹ ہوتی ہے۔ السلام علیکم۔